ATC मुलजिम बरी, फौजी अदालत से सजा हो रही है। क्या फौजी अदालतों में कोई खास सबूत फराहम किया जाता है? इंसदादी दहशतगर्दी अदालतों को क्यों मजबूत नहीं किया जाता? सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंदोखेल के रिमार्क्स। कहा, सदर मुमलिकत के पास इख्तियार है कि बुनियादी हुकूक मुअत्तल कर सके। एग्जीक्यूटिव सदर के ऑर्डर पर अमल दरामद करवाती है। ये तमाम इख्तियारात एग्जीक्यूटिव के हैं, तो कोई और कैसे इस तरह के मामलात देख सकता है? GHQ कराची बेस समेत मुख्तलिफ तनसीबात पर माजी में दहशतगर्द हमले हुए। हमें बताएं, इन हमलों का कहाँ ट्रायल हुआ? एक आर्मी चीफ का तैयारा हाईजैक केस आम अदालत में चला। 9 मई वालों ने ऐसा क्या किया कि मिलिट्री कोर्ट जाएं? जस्टिस हसन अजहर रिजवी का फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस की समाअत के दौरान सवाल। जस्टिस नईम अफगान ने सवाल किया, मुल्ज़िमान को फौज की तहवील में देने का इंसदादी दहशतगर्दी अदालतों का तफसीली फैसला किधर है? जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि बुनियादी हुकूक की मुअत्तली के लिए एमरजेंसी होना ज़रूरी है। जस्टिस मुसर्रत बोली, मुल्ज़िमान को फौजी तहवील में लिया गया तो ना हुकूक मुअत्तल थे और ना ही एमरजेंसी नाफिज थी। पंजाब हुकूमत की मुजरिमान को कैद तन्हाई में रखने की तरदीद। एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब ने रिपोर्ट आईनी बेंच के रूबरू पेश कर दी। फौजी अदालतों से मुतालिक केस में दौरान समाअत भारतीय जासूस कलभूषण केस का तस्करा। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी फैसले में आर्मी एक्ट की शिक टूटी कलअदम करार दी। क्या अब कलभूषण जैसे मुल्क दुश्मन का केस मिलिट्री कोर्ट में चल सकता है? ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से ये केस मिलिट्री कोर्ट में नहीं चल सकता। कुछ सियासी जमातों को फुट एंड माउथ की बीमारी है। जानवरों का ही नहीं, सियासी बीमारियों का इलाज भी करेंगे। जब मुंह खोलते हैं उनके मुंह से गालियां निकलती हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के नाम लिए बगैर सियासी मुखालफिन पर वार। पाकपतन में लाइव स्टॉक कार्ड लॉन्चिंग तकरीब से खिताब में कहा, डूबती मईशत संभल गई, अच्छी खबरें आ रही हैं। स्टॉक मार्केट ऊपर, महंगाई नीचे जा रही है। अवाम का पैसा अवाम पर खर्च होता है। गुज़िश्ता हुकूमत ने अवाम के लिए कुछ नहीं किया। कहा जाता था सड़कें बनाने से कौमें तरक्की नहीं करती। नवाज शरीफ की तरह उनकी बेटी भी हर वो वादा पूरा करती है। आइंदा बरस 90,000 अफराद को लाइव स्टॉक कार्ड देने का भी ऐलान। कशकोल को तोड़ना है, अपने पाँव पे खड़ा होना है, तो उसके लिए जरूरी है कि हम अपने पाँव पे खड़ा करें अपने हर इदारे को। इदारे जब पाँव पे खड़े होंगे तो सूबा भी पाँव पे खड़ा होगा, मुल्क भी पाँव पे खड़ा होगा। हर महकमा तबाह और खसारे में जा रहा है। क्या नैब इसलिए बना था कि वो डराए और काम ना करने दे? क्या नैब को ब्लैकमेलिंग के लिए बिठाया हुआ है? नैब और एंटी करप्शन वाले कहते हैं सूबा ठीक नहीं हो रहा। नैब वालों, तुम किस बात के अरबों रुपए ले रहे हो? वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की घनगरज, अपने खिलाफ एहतजाज का तरीका भी बता दिया। कहा, पेशावर यूनिवर्सिटी को 50 करोड़ रुपए देना है। अगर उन्होंने पैसे नहीं दिए तो और ओवर करके एहतजाज करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने दुरुस्त एहतजाज का तरीका अपना लिया। महज़्ज़ब माशरों में एहतजाज पुरअमन ही होता है और काम भी चलता रहता है, ज़िंदगी मफलूज नहीं होती। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का वज़ीर आला KP के बयान पर तबसरा। कहा, काश वो 26 नवंबर और 9 मई को भी चढ़ाई और जलाओ घिराव करने के बजाय ऐसे ही ओए ओए करके एहतजाज करते। PTI मुज़ाकराती कमेटी बानी से ना मिल सकी। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, हुकूमत अपनी बात से मुकर रही है। बताया गया, मुलाकात जेल मैनुअल का हिस्सा नहीं। हुकूमत को इख्तियार है तो बानी से मुलाकात कराए। मुतालबात तहरीरी शक्ल में देने की डिमांड पूरी कर देंगे।
پی ٹی آئی کے سینیٹر سیف اللہ ابڑو کی نااہلی کا ریفرنس خارج، الیکشن کمیشن نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ سینیٹر سیف اللہ ابڑو کی نااہلی کا ریفرنس چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی نے الیکشن کمیشن کو بھجوایا تھا، جس کے مطابق زیر التوا نیب ریفرنس کے ہوتے ہوئے سیف اللہ ابڑو ٹیکنوکریٹ سیٹ کے لیے مطلوب تقاضوں پر پورا نہیں اترتے۔ وفاقی حکومت نے بجلی سستی کرنے کی خوشخبری سنا دی۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری 10 سے 12 روپے فی یونٹ کمی کے لیے پر امید، بجلی کا ریٹ 50 روپے سے کم کرنے کی خواہش کا بھی اظہار، کہا آئی ایم ایف کے ساتھ کیپٹیو پاور پلانٹ پر بات کر رہے ہیں، معاملہ اختتام کی جانب بڑھ رہا ہے۔ آئندہ 5 سے 7 سال میں کی الیکٹرک کا 500 ارب روپے منافع مانگنا ناجائز قرار۔ جنوری میں افراط زر میں کمی آئے گی، اس کے بعد 4 ماہ تک اتار چڑھاؤ رہے گا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کا تقریب سے خطاب، کہا مالی سال 2025 میں ترسیلات زر 35 ارب ڈالر تک بڑھنے کا تخمینہ ہے۔ قرضوں کی ادائیگی پر شرح سود کم ہوگی، ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ 1.2 ارب ڈالر سرپلس ہے۔ آج اسٹیٹ بینک کی طرف سے امپورٹ پر کوئی سختی یا پابندی نہیں۔ فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں نے لکی مروت کے علاقے قبل خیل میں 17 سیولینز ورکرز کو اغوا کر دیا۔ ذرائع کے مطابق دہشت گردوں نے مقامی ٹھیکیدار کی گاڑی کو آگ بھی لگا دی۔ سیکیورٹی فورسز نے 8 مغوی ورکرز کو بحفاظت بازیاب کروا لیا، دیگر کی بازیابی کے لیے آپریشن جاری۔ وائی فائی یا وائرلیس نیٹ ورک کے ذریعے حساس معلومات چوری ہونے کا خدشہ، وائرلیس راؤٹرز کو کم محفوظ ڈیوائس قرار دے دیا گیا۔ کابینہ ڈویژن نے تمام وفاقی وزارتوں، ڈویژنز اور صوبائی حکومتوں کو مراسلہ لکھ دیا، صارفین کو پاس ورڈ پیچیدہ رکھنے کی تجویز۔ عالمی طاقتوں کی ایما پر اسرائیل دنیا کے امن کے لیے خطرہ بن گیا۔ گریٹر اسرائیل کے نام سے ایک اور ناپاک منصوبہ سامنے آ گیا۔ سعودی عرب، فلسطین، متحدہ عرب امارات اور عرب لیگ کی اسرائیلی حکومت کی جانب سے گریٹر اسرائیل کا متنازع نقشہ جاری کرنے کی شدید مذمت۔ ملک اس وقت حالت جنگ میں ہے۔ پاکستان کو عالم اسلام میں سر اٹھا کر چلنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، کہا گزشتہ سال جب وزارت سنبھالی تو اعداد و شمار پریشان کن تھے۔ وزیر اعظم کو بتایا ایجوکیشن ایمرجنسی کی حالت میں ہے۔ کراچی جلاؤ، گھیراؤ، ہڑتالوں اور بھتے سے پاک ہو گیا۔ ماضی میں کراچی میں 10 روز فیکٹریاں بند رہتی تھیں، اب ایسی صورتحال نہیں۔ ہم سرمایہ کاری کے لیے محفوظ ملک ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کا کورنگی ایسوسی ایشن آف ٹریڈ اینڈ انڈسٹری کے دورے پر خطاب، کہا شہری علاقوں میں ترقیاتی منصوبوں میں سب سے بڑی رکاوٹ تجاوزات ہیں۔ جماعت اسلامی کا بجلی کی بڑھتی قیمتوں کے خلاف 17 جنوری کو احتجاج کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ملک کے معاشی حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم بتائیں اسٹاک ایکسچینج کا انڈیکس بہتر ہونے سے مہنگائی کیوں کم نہیں ہوئی؟ حکومت ترقی کے دعوے کرتی ہے لیکن خود اس کی راہ میں کھڑی ہو جاتی ہے۔ ڈی چوک احتجاج کیس میں عمر ایوب، شیر افضل، زرتاج گل اور دیگر کی ضمانت میں 7 فروری تک توسیع۔ ابھی تک کوئی بھی ملزم شامل تفتیش نہیں ہوا۔ پروسیکیوٹر کا اے ٹی سی عدالت میں موقف، پولیس یہی ہے، ابھی شامل تفتیش کر لے، زرتاج گل کی استدعا۔ جج ابو الحسنات ذوالقرنین نے کہا کہ یہ تھانہ نہیں عدالت ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے کیس میں شعیب شاہین، علی بخاری، عامر مغل، ایاز امیر اور دیگر کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔
मुल्क भर में सबसे ज्यादा टैक्स देने वालों में कराची सर फहरिस्त रहा। टैक्स वसूली में लाहौर का दूसरा और इस्लामाबाद का तीसरा नंबर रहा। लाहौर से 17.9%, जबकि इस्लामाबाद से 14.1% वसूलियाँ की गई। रिपोर्ट के मुताबिक इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स, एक्साइज ड्यूटी और कस्टम ड्यूटी की मद में 30.7% वसूलियों के साथ कराची सर फहरिस्त रहा। कराची के कब्रिस्तानों में तदफीन के लिए सरकारी निर्ख मुकर्रर। मेयर कराची ने कहा, तमाम रजिस्टर्ड कब्रिस्तानों में तदफीन की फीस 14,300 रुपये मुकर्रर की गई है। मुकर्ररा निर्ख से ज़ायद रकम लेने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। ज़ायद रकम वसूल करने वालों के खिलाफ 1339 पर शिकायत दर्ज कराई जाए।